बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर। मैं हूं मुर्तज़ा डार। दो बड़ी खबरें हैं जिसका मैंने आपसे जिक्र करना है और दोनों का ताल्लुक इसराइल से है और बड़ी ही इंटरनेशनल हाइप है जो इन दोनों खबरों के गिर्द घूम रही है। एक खबर जिसका मैंने आपसे जिक्र करना है वो ये है कि इसराइल के अपने अंदर मुजाहरों का आगाज़ हो गया। ईरान के मुजाहरे तो आपको याद होंगे, लेकिन ये जो मुजाहरे हो रहे हैं ये वो हो रहे हैं जिसमें उनकी पार्लियामेंट का हसार उन्हीं के अपने लोगों ने ही कर लिया। क्या वजह है, कहानी क्या है, ये सारा मामला किस जानिब बढ़ा है, बहुत इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स है। एक तो ये बात करेंगे, दूसरी बात ये करेंगे कि मुमकिन है कि एक फुटेज चल रही है सोशल मीडिया पे, आपने देखी हो, जिसमें कुछ सिक्योरिटी गार्ड्स एक इसराइली को, खातून को या उसके साथ जो साहब एक दो मौजूद हैं लोग, उनको उठा के एक बड़े से हॉल में से बाहर लेके जा रहे हैं। ये इसराइली सफ़ीर है, एम्बेसडर है, जिसको अफ्रीकन यूनियन के समिट से निकाल दिया गया है। बहुत इंटरेस्टिंग कहानी है भाई, निकाला क्यों और उसके बाद क्या हुआ, इन दोनों चीज़ों का जो है वो जिक्र करते हैं, गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। सबसे पहली चीज़ ये कि इसराइल में बड़े पैमाने पर मुजाहरों का आगाज़ हो चुका है। ख़बर जो है वो आपको पहले शेयर करता चलूँ, तकरीबन कोई 4-6 दिन से ज़्यादा हो चुके हैं कि इसका जो हजम है, इसका जो क्वांटम है वो थोड़ा ज़्यादा हो गया है और जो मुजाहरीन हैं उन्होंने पार्लियामेंट का घेराव कर लिया है और मुजाहरा करने वाले जो लोग हैं उसके अंदर सिविल सोसाइटी बड़ी तादाद में है, अवाम बड़ी तादाद में है, वहाँ की अपोजिशन के जो वोटर सपोर्टर हैं वो बड़ी तादाद के अंदर मौजूद हैं और उनके हाथों में प्ले कार्ड्स हैं और उनके लबों पर जो है वो नारे हैं और लाउड स्पीकर के ज़रिए जिस तरह एक मुजाहरे का पूरा माहौल होता है वो मुजाहरा बड़ा एग्रेसिवली है और इसराइली मीडिया इसको काफ़ी हद तक दबा रहा है, ज़्यादा इसको रिपोर्ट नहीं करने दे रहा। लेकिन अलबत्ता चूँकि अब सोशल मीडिया का दौर है, बहुत सारी इसकी रिपोर्टिंग जो है वो हो रही है। अमरीकी सदर ने भी एक स्टेटमेंट जारी किया, उन्होंने कहा कि जी दिस इज़ अ मैटर ऑफ ग्रेट कंसर्न। अच्छा, अब उस सब के बाद मामला हुआ क्या, ये मुजाहरे क्यों हो रहे हैं, स्ट्रेट अवे बात के ऊपर आते हैं। मुजाहरे इसलिए हो रहे हैं भाई कि इसराइल की जो मौजूदा हुकूमत है, यानी कि नेतन्याहू की जो हुकूमत और उसकी काबीना है, वो एक कानून है जिसके अंदर थोड़ी सी छेड़छाड़ करने जा रही है और वो कानून इवेंचुअली रिजल्ट ये निकालेगा कि सुप्रीम कोर्ट या जो सुपीरियर कोर्ट्स थी इसराइल की, वो अदालतें जितनी ताकतवर पहले थी अब वो उतनी ताकतवर नहीं रहेगी। यानी कि उन अदालतों के मातहत या उन अदालतों के पास ये इख्तियार था कि पार्लियामेंट से होते हुए कोई फ़ैसला अगर आए या पार्लियामेंटेरियन या आइन बनाने वाले जो फैसला करेंगे वो चाहें तो उसको भी सुपरसीड कर सकते थे। इस कानून के पास हो जाने के बाद वो ऐसा नहीं कर सकेंगे। जब वो ऐसा नहीं कर सकेंगे तो इससे पार्लियामेंट जो है वो ज़्यादा ताकतवर हो जाएगी अदालतों के ऊपर, यानी कि अदालती ताकत को या अदलिया की कुव्वत को एक स्टेप डाउन करके पार्लियामेंट की या सियासतदानों की ताकत को एक स्टेप ऊपर लाना छेड़छाड़ थी जो इस वक्त की मौजूदा हुकूमत नेतन्याहू की करने जा रही है, जिसमें 120 अरकान अगर पार्लियामेंट के हैं तो उसमें से 61 अगर किसी एक चीज़ के हक़ में वोट कास्ट कर देते हैं, कोई बिल पेश किया जाता है तो वो एक आइन बन जाएगा, यानी कि उसके ऊपर अमल हो जाएगा। सो लोगों ने कहा कि भाई ये कैसे हो सकता है, ये तो हम होने ही नहीं देंगे। अब वो पाकिस्तान थोड़ी है कि जहाँ पे आप जितने मर्जी बिल पेश करें और जैसे मर्जी मंजूर करें। लोग पेट्रोल की कीमत बढ़ने के ऊपर लाइनों में लग जाते हैं पेट्रोल पंप्स की, इंस्टेड के वो पार्लियामेंट के पास आएँ या वहाँ पे आके मुजाहरा करें या अपने मुंतखब करदा लोगों के घरों के बाहर जाएं और वहाँ जाके मुजाहरा करें और मुतालबा करें कि जी आपने कैसे कानून पास कर दिया या आपने कैसे ये बिल मंजूर कर लिया और आपने कैसे वो कर दिया। खैर यहाँ पे तो दर्जनों के हिसाब से हर हफ्ते जो है वो बिल मंजूर हो रहे होते हैं और पेश हो रहे होते हैं, लेकिन वहाँ पर उन्होंने एक ऐसा कानून जब पेश करके मंजूर करना चाहा तो मुजाहरों का आगाज़ हो गया। अब जो मुजाहरीन है जिसका मैंने जिक्र किया वो उनके अपने लोकल लोग हैं और उनकी अच्छी खासी बड़ी तादाद है। वो कहते हैं कि जी नेतन्याहू और उसकी जो काबीना है वो ये इसलिए करना चाहती है ताकि वो अथॉरिटेरियन स्टेट स्टैब्लिश कर सके और उस अथॉरिटेरियन स्टेट के मातहत रहते हुए जो अभी तक यहाँ पर आबादियाँ इन्होंने फ़लस्तीनियों की ज़मीनों के ऊपर की हैं, जो कि गैर कानूनी आबादकारियाँ हैं, उनको मज़ीद तेज़ कर सकें। अभी भी वो कर रहे हैं, 6.5-7 लाख के करीब वहाँ पर इस वक्त इसराइली हैं जो उन जगहों पर जाकर सेटल हो चुके हैं, उन ज़मीनों पर जो ज़मीनें फ़लस्तीनों की थी और उनको घरों से निकाला। इसके ऊपर हमने बहुत सारा काम किया, वो आपके सामने वीडियोज़ होंगी, आप पुरानी वीडियोज़ में जाकर देख सकते हैं। लेकिन उसके ऊपर इंटरनेशनल रिएक्शन है, इंटरनेशनल आइन कानून ये कहता है कि ये गलत है। सो यूँ कर लेने से उनको काफ़ी हद तक प्रोटेक्शन मिल जाएगी और ये करना फ़लस्तीनियों के साथ बहुत बड़ी ज़्यादती होगी जो कि ऑलरेडी होती आ रही है। अगर पिछले साल की 2022 की बात कर लें तो वो वाहिद साल था जो तमाम 10 सालों बल्कि 20 सालों पर
بھاری تھا، یعنی کہ 2 دہائیوں پر بھاری تھا 2022، اگر صرف میں اموات کی بات کروں تو۔ اور یہ جو 2023 کا آغاز ہوا ہے، 2023 کے آغاز سے لے کر ابھی تک 50 سے زائد شہادتیں ہو چکی ہیں فلسطینیوں کی، جس میں 11 بچے بھی موجود ہیں۔ خیر، یہ ایک مظاہروں کا سلسلہ جاری ہے۔ ایک تو یہ خبر آپ سے جو ہے اس کی تفصیل بیان کرنی تھی، ساتھ ہی ساتھ دوسرا جو معاملہ ہے وہ میں نے سوشل میڈیا پر ایک وائرل ویڈیو کے حوالے سے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ وہ آپ دیکھیے، اگر آپ نے نہیں دیکھی تو آپ جا کر دیکھ لیں، اگر دیکھیے تو میں آپ کو اس کی تفصیل تھوڑی بیان کر دیتا ہوں، ممکن ہے کچھ آپ کے علم میں ہو۔ وہ معاملہ یہ ہے بھائی جان کہ یہ ہے ایمبیسڈر، اور یہ ایمبیسڈر ہیں اسرائیل کی، اور یہ اسرائیل کی ایمبیسڈر کو سیکورٹی گارڈز اپنے کچھ ایوان کے عملے کے ساتھ باہر لے کر جا رہے ہیں، اور ان کو وہ بے دخل کر رہے ہیں، اور ان کے ساتھ خاصی روڈنس اور سختی سے جو ہے وہ بات چیت کر رہے ہیں۔ اب یہ ہے افریقن یونین کا اجلاس، اور یہ اس جو ویکنڈ بھی گزرا ہے، اس ویکنڈ پہ یہ اجلاس ہوا۔ اس اجلاس سے ان کو نکال دیا گیا، اور نکالنے کی وجہ میں آپ کو بیان کر دیتا ہوں۔ وجہ یہ ہے کہ افریقن یونین، جس طرح ہمارے ہاں مسلم امہ بنی ہے، اسی طرح وہ افریقن ممالک نے اپنی ایک یونین بنائی ہوئی ہے، جس کا پہلے غالباً کوئی اور نام تھا، پھر اس نام کو بدل دیا گیا، اور افریقن یونین نے آبزرور کی حیثیت دے دی اسرائیل کو۔ اب اسرائیل کو آبزرور کی حیثیت مل گئی 2021 میں، یعنی تقریباً کوئی 2 سال پہلے، اور وہ جب ملی حیثیت تو اس پہ بڑا ریاکشن ہوا، بڑا شور ہوا کہ یونیلیٹرلی، یعنی یک طرفہ طور پہ آپ کیسے ان کو حیثیت دے سکتے ہیں؟ اس یونین کے باقی جو اراکین ہیں، جو ممبر ہیں، ان سے تو آپ نے مشورہ نہیں کیا، اور آپ نے اسرائیل کو اپنی سیاست لگا کے افریقہ کے کچھ کرتا دھرتاؤں نے یونین کے اس کو یہاں کا آبزرور بنا دیا۔ اب ان کی آبزرور کی جو حیثیت تھی یا پوزیشن تھی، اس کو کینسل کر دیا گیا، اس کو منسوخ کر دیا گیا، یعنی وہ آبزرور نہیں ہے۔ جب آپ آبزرور نہیں ہیں اور ایک اجلاس ہو رہا ہے، اور اس اجلاس میں آپ کی ایک سفیر زبردستی گھس آئے اور آ کے بیٹھنے کی کوشش کریں اور اس اجلاس کو آبزرو کرنے کی کوشش کریں، تو پھر ظاہر ہے قانون حرکت میں آتا ہے، اور افریقن یونین کے جو کرتا دھرتا تھے انہوں نے اسی کے اوپر جو ہے فوری طور پہ ایکشن لینے کا کہا، اور انہوں نے کہا کہ جی آپ ان کو یہاں سے باہر نکال دیں، اور ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ آپ کی سسپینشن ہے، آپ اس کا حصہ نہیں ہے، اس کے باوجود یہاں پہ آ کے ان انوائٹڈ کس طرح وہ بیٹھ سکتے ہیں۔ سو اس کے بعد شور ڈلنا لگ گیا، سوشل میڈیا پہ فوٹیجز وائرل ہو گئی، وہیں پہ کسی نے ویڈیو بنائی، اس کو ٹویٹ کر دیا، پھر وہ چلتے چلتے کام ملینز تک جو ہے وہ بات چلی گئی۔ اب اسرائیلی سفیر نے اس کے اوپر ایک ریاکشن دیا، انہوں نے کہا کہ جی میرے پاس انٹرنس کی ٹکٹ موجود تھی، مجھے اندر جانے کی اجازت مل گئی تھی، تو میں اندر جا کے بیٹھ گئی، لیکن انہوں نے اس کے حوالے سے بات نہیں کی کہ جو رکنیت آپ کی سسپینڈ، یعنی کہ اسرائیل کی سسپینڈ ہوئی ہے، اس کے باوجود آپ کیسے جا کے بیٹھ سکتی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جی یہ ساری کی ساری جو یونین ہے یہ ہائی جیک ہوئی ہے، اس کے اندر انہوں نے کہا کہ جی ساؤتھ افریقہ کا اور الجیریا کا یہ بڑا اہم رول ہے، اور یہ دونوں پپٹ ہیں۔ انہوں نے کہا جی ایران کے، بلکہ انہوں نے کہا جی پوری افریقن یونین جو ہے وہ پپٹ بنی ہوئی ہے ایران کی۔ اب میں جب اس خبر کو پڑھ رہا تھا اور یہ ریمارکس میں سن رہا تھا ایمبیسڈر کے، تو میں نے کہا یار کہ آٹا گوندتی ہے ہلتی کیوں ہے؟ یہ تو وہی گلا شکوہ ہو گیا کہ یہ نہیں آپ کی پرائے محلے میں چوتھے محلے میں لڑائی ہوئی اور آپ کو کسی نے اٹھا کے باہر نکالا تو آپ نے کہا جی ایران کی وجہ سے میں باہر نکال دیا۔ یعنی کہ آپ وہ بغض دیکھیں کہ کس حد تک بڑھ چکا ہوا ہے اسرائیلیوں کا، کہ انہوں نے اس کے اندر بھی جو ہے وہ ایران کو گڑ دیا۔ خیر اینی وے آگے بڑھتے ہیں۔ اب ساؤتھ افریقہ ان ممالک میں ہے جو اسرائیل کو بالکل بھی پسند نہیں کرتا، اور وہ اس چیز کے سخت خلاف ہے، چونکہ وہ اس کا رکن ہے افریقن یونین کا۔ اس نے اس چیز کو ملٹیپل ٹائمز ہائی لائٹ کیا کہ جو کچھ غیظ و غضب اسرائیل ڈھا رہا ہے فلسطینیوں کے اوپر، دیٹ از ان یوزول، اس کی مثال ماضی میں نہیں ملتی، یہ ظلم ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اور جب ان کی رکنیت ہوئی تو اس کے اوپر سب سے زیادہ شور جس نے ڈالا وہ ساؤتھ افریقہ تھا۔ بہرحال اب یہ ساری جب کہانی ہے، جب یہ سارا معاملہ کھل گیا تو بہت سارے لوگوں نے یہ سوال اٹھایا کہ بھئی افریقن یونین ہے، اس میں آبزرور کے طور پہ اسرائیل کا کیا لینا تھا؟ بھائی تم کہاں پہ، وہ افریقن یونین کہاں پہ، تم وہاں پہ جا کے کیا کرو گے؟ تو اسرائیلیوں نے کہا کہ بھائی دیکھیں، ہم افریقن ریاستوں سے کرونا وائرس اور جو ایکسٹریمزم ہے اس کو ختم کریں گے، اور ہمارا جو یہ جوائنٹ وینچر ہے یہ بنے رہنا چاہیے۔ اب پرائے محلے کی لڑائی، وہاں کا کرونا وائرس، وہاں کا ایکسٹریمزم، اور تم یہاں بیٹھے ہو۔ سو ان کا اس سارے معاملے کے اندر اور ان کا دنیا کے اور بہت سارے معاملات کے اندر انٹرفیرنس کرنا، جس کو ہم اکثر عمران خان اپنی زبان میں کہتے ہیں کہ فورن انٹرفیرنس کا جو رول ہے جو امریکہ پلے کر چکا ہے، اور انہوں نے خیر اسرائیل کے اوپر بھی الزام لگایا، تو وہ اسی قسم کی پینیٹریشن ہے، مداخلت ہے جو وہ کرتے ہوتے ہیں، اور یہ بھی اس کی ایک ریئل ٹائم ایگزامپل ہے۔ بٹ اینی وے اب اسرائیل کے پاس 2 رستے ہیں اس سارے معاملے سے اپنے آپ کی ہزیمت جو ہے اس کو مٹانے کے لیے۔ ایک تو یہ ہے کہ وہ ان سب ممالک سے اور ان کے جنہوں نے اس کے اندر رول پلے کیا، اور ایمبیسڈر کا مطلب ہے کہ ایک ملک کا ترجمان، یعنی کہ بیسکلی انہوں نے ایک ملک کو اٹھا کے باہر پھینکا، ناٹ اونلی دیٹ فیمیل ایمبیسڈر۔ سو اب ایک تو یہ ہے کہ وہ ان سب سے لڑائی لے لیں، اور پھر جب وہ لڑائی لے لے تو اس کے آفٹر ایفیکٹس اور آفٹر شاکس ہر جگہ محسوس کیے جائیں گے، اور اس کو وہ برداشت کرے اور کروائے۔ دوسرا یہ کہ وہ
मिट्टी पाओ स्ट्रैटेजी पे चले और कहे कि जी नहीं छोड़ें, क्या ज़रूरत है लड़ने की, हो जाता है, गलती होगी, हमारी इन्वेस्टर की गलती थी, ये है वो है, और दोबारा अपनी डिप्लोमेटिक चालें चले और वापस अपने आप को इसी के अंदर शामिल करा लें। इसके हवाले से माहिरीन की अपनी अपनी राय है, डिवाइडेड राय है, बट लेट्स सी कि इसराइल इस मामले को आने वाले दिनों में कैसे रिस्पॉन्ड करता है। पहले नाज़रीन अब तक के लिए इतना ही, गुफ्तगू लंबी हो गई, आपको हालात हाज़रा से यूँ ही आगाह रखेंगे, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफ़िज़।